अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब दोस्तों से गुजारिश है जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से मौसूल हो सके। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने तकबीर बुलंद की थी। इस तकबीर के जवाब में सारे सलारों और सारे लश्करों ने मैदान जंग में कुछ इस तरह ज़ोरदार अंदाज में तकबीरें बुलंद की कि तकबीरों की आवाज़ें एक खौफनाक बाज़गश्त के साथ सहरा सहरा फैलती, तगैर की रसदगाहों में देखती सुलगती आतिश की तरह चारों तरफ फैल गई थी। इसके साथ ही सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने जंग की इब्तिदा की। उसने अपने सलारों को आगे बढ़ने की हिदायत की। फिर देखते ही देखते सबसे पहले अनाताकिया के बादशाह रेमंड के लश्कर पर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अंधेरी रातों को गमगीन समा बांध कर फना के घाट उतारने वालों, तूफान, फितरत की जोलागाहों में हर शय को तलपट कर देने वाली, आंधियों और मौत के मुंह पर तमांचे मार देने वाली बेपनाह सर्दी की संगदिली में हमला कर दिया। सुल्तान के साथ ही साथ दुश्मन के पहलू पर आलम इस्लाम का रजल अजीम असदुद्दीन शेर को सलेबियों पर दम बखू और बेआसरा और मंजिलों को महूम कर देने वाले, बैर हैबतनाक और सीने तक में दिल आशूबी बेयकीनी की धुंध भर देने वाली गर्म दीजाकारी की तरह हमलावर हो गया था। उसी वक्त मुस्लिम उम्मा का अजीम समूत मुजद्दुद्दीन इब्न दैया रातों की जलन, दिलों की धड़कन, नगमों की तमा, निगाहों के खुमार, महीनों की तड़प और सालों की कसक तक में मुसलसल हवस बाख्तगी भरकर मखदूश और शिकस्त कर देने वाले बगोलों, जिल्लत के गर्दाब भर देने वाले चिंगाड़ती चीखती शुमाल बर्फानी आंधियों की तरह टूट पड़ा था। मैदान जंग के अंदर वादियों की गुल अंदामी, लमसुलज़म की अतर अफशानियाँ, वक्त के नगमगी के सैलाब और जागते लम्हों की अंगड़ाइयाँ सब खून आलूद होना शुरू हो गई थी। यूरोप के सलेबियों को चूँकि अभी तक मुसलमान मुजाहिदीन से लड़ाई में पाला ना पड़ा था और वो बहुत बड़ी खुशफहमी में मुबतला थे, वो तैयार किए हुए थे कि हर सूरत में मुसलमानों को शिकस्त देकर अपने सामने भागने पर मजबूर कर देंगे। लेकिन जब मुसलमान इन्हें अपने सामने इस तरह हाँकना शुरू हो गए जिस तरह ज़िंदगी को बेबस करके मौत हाँकती है, तब अनाताकिया बादशाह रेमंड की हालत बड़ी तेज़ी से दिल शिकस्तगी की गमाज आवाज़ों, बेबसी में जगड़ती तलखी और मायूसी, बेमंजिलो बेराह सुनसान सहराओं से भी बदतर होना शुरू हो गई थी। शायद असदुद्दीन शेर को और मुजद्दुद्दीन इब्न दैया सुल्तान के साथ पहले से तयशुदा अमल के मुताबिक कार्रवाई कर रहे थे। सुल्तान ने सामने वाले लश्कर को रोक कर बड़ी बुरी तरह उनकी तादाद कम करना शुरू कर दी थी और दाएं बाएं से असदुद्दीन शेर को और मुजद्दुद्दीन दुश्मन को काटते हुए उनके वस्ती हिस्से में दाखिल होना शुरू हो गए थे। अनाताकिया के बादशाह रेमंड अपने लश्कर के वस्त में रहते हुए सलेबियों को तरह तरह के नारे देते हुए जंग पर उभार रहा था। इसके इर्द गिर्द इसकी हिफाजत के लिए अनगिनत सलेबी सुरमा मुस्तैद थे। फिर रेमंड की बदकिस्मती कि एक तरफ से शेर को और दूसरी तरफ से मुजद्दुद्दीन उसके लश्कर के वस्ती हिस्से को काटते हुए उसके करीब पहुंच गए। फिर शेर को ने मुजद्दुद्दीन को हलकारते हुए रेमंड के मुहाफ़िज़ दस्तों से निपटने के लिए कहा और ख़ुद उसने तराबलस के रेमंड पर हमलावर होने का इरादा जाहिर किया था। जो ही शेर को ने इस अंदाज में मुजद्दुद्दीन को ललकारा, वो अपने लश्कर के साथ आंधी, तूफान और खूनी बगोलों की तरह हरकत में आया। उसने बड़ी तेज़ी से रेमंड के मुहाफ़िज़ दस्तों को खात्मा करते हुए उन्हें मुंतशिर होने पर मजबूर कर दिया। दूसरी तरफ शेर को अचानक बंद टूट जाने वाले सैलाब की तरह आगे बढ़ता हुआ रेमंड के सर पर जा पहुंचा था। फिर इंतहाई होलनाक अंदाज में उसे मुखातिब करते हुए शेर को कहने लगा, शैतान के गमाश्ते, तू क्या समझता था कि यूरोप के सारे सलेबियों को अपने साथ मिलाकर मुसलमानों को अपने सामने ज़ेर करेगा? खुदा की कसम, तू जिस कदर सलेबी अपने सामने लेकर आया है, इससे 10 गुना तू और अपने पास जमा कर लेता, तब भी हम तेरी गर्दन काटने से ना टलते। इसके साथ ही शेर को ने अपनी तलवार बुलंद की और अनाताकिया के बादशाह रेमंड का खात्मा करती चली गई थी। इस तरह अनाताकिया के बादशाह के मर जाने के बाद अनाताकिया और सलेबियों के इस मुतहिदा लश्कर को बदतरीन शिकस्त हुई और शिकस्त उठाकर वो भाग खड़े हुए। सुल्तान ने अपने पूरे लश्कर के साथ कुछ दूर तक होलनाक अंदाज में उनका ताक़ुब करके इन्हें नुकसान पहुँचाया। फिर सुल्तान वापस मैदान जंग में आ गया था। यहाँ दुश्मन के पड़ाव की हर चीज़ पर कब्जा किया गया और जख्मियों को मरहम पट्टी का समा किया गया। दूसरी तरफ अनाताकिया वाले भी आराम और सुकून से नहीं बैठे थे। अपने बादशाह रेमंड के मर जाने के बाद उन्होंने उसके एक सालार को अपना सरबराह बना लिया और रेमंड की बीवी ने उससे शादी कर ली। इसलिए कि रेमंड का एक ही बेटा था जिसका नाम बोहेमंड था, वो अभी नाबालिग था। रेमंड के सालार ने उसकी बीवी से शादी करने के बाद फिर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी से जंग की इब्तिदा की। लेकिन इस जंग में भी सुल्तान नूरुद्दीन जंगी, शेर को और मुजद्दुद्दीन ने ऐसी होलनाक शिकस्त दी कि सलेबी और अनाताकिया के लश्करी नहायत बेतरतीबी से भाग खड़े हुए। मुसलमानों ने दूर तक इनका ताक़ुब किया और जगह जगह इनकी लाशों के अंबार लगाते गए। इस खूनरेज मार्के में अनाताकिया के बड़े बड़े सूरमा और यूरोप के बड़े बड़े नामवर और तेगजन अपनी जानों से हाथ धो बैठे थे। और रेमंड का वो सलार जिसने उसकी बीवी से शादी करने के बाद मुसलमानों से जंग की इब्तिदा की थी, वो भी अमूर जंग में मारा गया। आखिर अनाताकिया वालों ने रेमंड के नाबालिग बेटे बोहेमंड को अनाताकिया के तख्त पर बिठाया। लेकिन इन 2 शिकस्तों के बाद अनाताकिया वालों को साला साल
सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के मुकाबले पर आने की जुरात और जसारत ना हो सकी। मैदान जंग में क़याम के दौरान एक रोज़ मुजद्दिदीन सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के खेमे में दाखिल हुआ। खेमे में उस वक्त सिर्फ सुल्तान नूरुद्दीन और अमीरुल असाकर असदुद्दीन शेर को बैठे हुए थे। खेमे में दाखिल होने के बाद बड़ी आजिज़ी और इनकसारी में मुजद्दिदीन ने सुल्तान को मुखातिब किया। सुल्तान मोहतरम, आपने मुझे तलब किया। सुल्तान नूरुद्दीन ने इस बात में गर्दन हिलाई, फिर हाथ के इशारे से एक नशिस्त पर उसे बैठने के लिए कहा। मुजद्दिदीन जब बैठ गया तो सवालिया अंदाज में सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की तरफ देखने लगा था। इस मौका पर सुल्तान ही नहीं, शेर कोह के चेहरे पर भी हल्की सी मुस्कुराहट खेल रही थी। इस मौका पर मुजद्दिदीन ने फिर सुल्तान को मुखातिब किया। सुल्तान मोहतरम, लगता है कोई खास बात मेरी जात के गिर्द घूमती है, वरना आप दोनों के चेहरे पर खेलती मुस्कुराहट आम नहीं हो सकती। सुल्तान मुस्कुरा दिया, कहने लगा, मुजद्दिदीन, तुम्हारा अंदाज़ा दुरुस्त है। मैं जानता हूँ तुम बड़े ज़ीरक इंसान हो। देखो, पहले तो मुझे और शेर को दोनों को तुमसे शिकायत है, और दूसरे कुछ लोग तुमसे एक ख़ास किस्म की इजाज़त मांगते हैं। लम्हा भर के लिए मुजद्दिदीन सिटपटा सा गया था। कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, आपको और मोहतरम शेर को मुझसे शिकायत है? ज़िंदगी में कोई ऐसा काम तो नहीं किया जिसकी वजह से सुल्तान मोहतरम मुझे नदामत का सामना करना पड़े। ताहम मुझसे अगर कोई गलती सरजद हुई हो, मैदान जंग के दौरान अगर मुझसे कोई कोताही हुई हो, तो उसके लिए मैं। सुल्तान ने फ़ौरन बोलते हुए मुजद्दिदीन की बात काट दी। कहने लगा, नहीं मुजद्दिदीन, ऐसी कोई बात नहीं। जहाँ तक मैदान जंग का ताल्लुक है, तुम्हारी कारकर्दगी हमेशा शेर कोह की तरह बेमिसाल ही रही है। तुमसे शिकायत यह है कि तुम शादी के लिए तैयार हो गए हो और हमें पता ही नहीं। सुल्तान के इन अल्फाज पर मुजद्दिदीन मुस्कुराया। कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, लगता है शमसुद्दीन और खतलख दोनों आपके पास से होकर गए हैं। सुल्तान मोहतरम, आपका कहना दुरुस्त है, लेकिन इस मौजू पर बात मेरे माँ से उस वक्त हुई जब मैं इस जंग में हिस्सा लेने के लिए दिमश्क से कूच कर रहा था। इसके बाद सुल्तान मोहतरम वक्त ही नहीं मिला कि मैं आपसे इस मौजू पर गुफ्तगू करता। सुल्तान ने बड़ी फराख दिली का मुजाहरा करते हुए फिर कहना शुरू किया, तुम्हारा अंदाज़ा दुरुस्त है। शमसुद्दीन और खतलख दोनों मेरे खेमे में आए। शेर को मेरे पास ही था। उन्होंने सारी बातें तफसील से बताई, और ये बात दुरुस्त है कि दिमश्क से कूच करते वक्त तुम अपनी माँ के सामने शादी के लिए तैयार हुए हो, और वो लड़की खुशकिस्मत है जिसने अज खुद तुम्हारा इंतखाब किया है। उस लड़की की तफसील भी शमसुद्दीन मुझे बता के गया है। ऐसी लड़कियां वाकई इंसान के लिए रहमत बनकर नाजिल होती हैं। मुझे उम्मीद है कि वो लड़की तुम्हारी ज़िंदगी का सुकून बन के तुम्हारे घर में दाखिल होगी। मुजद्दिदीन, ये तो एक मौजू था जिस पर तुमसे गुफ्तगू करना चाहते थे। दूसरा मौजू भी अच्छा है। शमसुद्दीन और खतलख हमारे पास आए। वो चाहते थे कि यहाँ से सीधा हलब जाने की बजाय अलरुबा से होकर हलब जाने की इजाज़त दी जाए। वो इस खदशे का इजहार कर रहे थे कि अगर उन्होंने तुमसे इजाज़त मांगी तो तुम उन्हें इजाज़त नहीं दोगे, लिहाजा ये इल्तमास उन्होंने मुझसे और शेर कोह से की। दरअसल वो दोनों भाई अलरुबा जाकर इस लड़की को खुशखबरी देना चाहते थे जिससे तुम शादी के लिए रजामंद हुए हो, और मेरे ख्याल में उन्हें ऐसा करना चाहिए, इसलिए कि शमसुद्दीन मुझे बता रहा था कि वो लड़की तुम्हें चाहने लगी है, तुमसे मोहब्बत करने लगी है, लेकिन तुमने उससे बेगानगी का इजहार किया है। ऐसी सूरत में वो मेरे ख्याल में बड़ी अजियत में दिन गुजार रही होगी। इसी बिना पर मैंने शमसुद्दीन और खतलख दोनों को अलरुबा जाने की इजाज़त दे दी है। इस सिलसिले में तुम उनसे कोई बात पुरस नहीं करोगे। मुजद्दिदीन मुस्कुराया, कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, जैसा आप चाह रहे हैं ऐसा ही होगा। इसके साथ ही सुल्तान नूरुद्दीन अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ। कहने लगा, अब तुम दोनों मेरे साथ आओ, लश्कर के कुछ अमूर निपटाने हैं। इसके साथ ही सुल्तान के साथ शेर को और मुजद्दिदीन दोनों खेमे से निकल गए थे। शमसुद्दीन और खतलख एक रोज़ फिर सिमरून के दरवाजे पर दस्तक दे रहे थे। दरवाज़ा कारलूस ने खोला। दोनों को इसने खुशामदीद कहा। इतनी देर तक सिमरून, इज़बिल, जमारा, मरसीना और मिशाल भी सेन में निकल आए थे। सिमरून आगे बढ़कर उनसे मिला, फिर उन दोनों को सब नशिस्तगाह में ले गए। इस बार गुफ्तगू का आगाज़ मरसीना ने किया और शमसुद्दीन की तरफ देखते हुए वो कहने लगी, भाई शमसुद्दीन, इस बार भी आप मेरे ख्याल में यही कहेंगे कि अमीर मुजद्दिदीन शहर के लश्कर के सलार के साथ कुछ काम निपटाने के लिए चले गए हैं, लिहाजा आप दोनों भाई इधर आए हैं। इस पर शमसुद्दीन ने हल्का सा एक कहका लगाया, मरसीना मेरी बहन, इस बार मामला ऐसा नहीं है। दरअसल इधर हम दोनों भाई आए हैं, जबकि हमारा लश्कर इस वक्त यहाँ से बहुत दूर है और भाई लश्कर में सुल्तान के साथ हैं। दरअसल हम एक इंतहाई ज़रूरी काम के सिलसिले में भाई से इजाज़त लेकर इधर आए हैं, और मेरी बहन वो कम आपकी ज़ात के गिर्द घूमता है। शमसुद्दीन की इस गुफ्तगू से सारे चौकन्ने से हो गए। सिमरून की तरफ देखते हुए शमसुद्दीन कहने लगा, मोहतरम सिमरून, क्या मुझे इजाज़त है कि मैं अपनी बहन मरसीना से अलहदगी और तन्हाई में कुछ कह सकूं? इस मौका पर मिशाल बोल पड़ी, कहने लगी, अलहदगी और तन्हाई में क्यों? क्या हम गैर हैं? जो बात आपने कहनी है यहीं सब की मौजूदगी में कहें। क्या वह कोई ऐसी बात है जो हम सब की नाराज़गी का बायस हो सकती है? शमसुद्दीन मुस्कुराया, कहने लगा, नहीं, ऐसी बात नहीं है, बल्कि वो एक खुशखबरी है जिसे सुनकर सब खुशी और सुकून महसूस करेंगे। शमसुद्दीन की इन बातों से मरसीना अजीब से तजस्सुस में पड़ गई थी। जमारा और बाकी लोग भी अजीब तरह से उसकी तरफ देख रहे थे। इस बार फैसला कुन अंदाज में कारलूस बोल पड़ा,
جو کچھ تم کہنا چاہتے ہو اگر وہ ہماری خوشی کا باعث ہے تو میرے بیٹے سب کے سامنے کہو، اب تم اس گھر کے ایک فرد ہو۔ مرسینہ اور مشال دونوں تمہاری بہنیں ہیں، کہو، سب کے سامنے کہو، مرسینہ کے لیے تم کیا اچھی خبر لے کر آئے ہو۔ اس موقع پر شمس الدین نے اپنے پہلو میں بیٹھے خطلق کی طرف دیکھا۔ خطلق نے جب مسکراتے ہوئے اس بات میں گردن ہلائی تب مسکراتے ہوئے شمس الدین کہہ رہا تھا، دراصل اچھی بات یہ ہے کہ بھائی مجد الدین مرسینہ کو اپنی زندگی کا ساتھی بنانے کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ اور شمس الدین کو رک جانا پڑا اس لیے کہ بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے سمرو نے آگے بڑھ کر کہہ کے برساتی آواز میں کہہ رہا تھا، شمس الدین میرے بیٹے، تو نے یہ خبر سنا کر یوں جانو ہم سب سے ہمارے سارے غم اور دکھ چھین کر ہمارے دامن ہماری جولیاں آسودگی اور خوشی سے بھر دی ہیں۔ بیٹے، تم لوگوں کے جانے کے بعد جمارہ اور مشال دونوں بہنیں مرسینہ کی حالت کا جائزہ لیتی رہی ہیں اور اس کی حالت سے ہمیں بھی آگاہ کرتی رہی ہیں۔ دراصل مرسینہ حقیقی معنوں میں بے پناہ انداز میں امیر مجد الدین کو چاہنے لگی ہے۔ کئی مواقع پر خود اسبل نے اسے تنہائی میں اس بنا پر روتے ہوئے دیکھا ہے کہ امیر مجد الدین کی طرف سے اس کی محبت کا جواب محبت سے نہیں ملا۔ بہرحال جو خبر تم نے کہی ہے یوں جانو اس سے ہمارے دکھ اور غم دھل کے رہ گئے ہیں۔ اس موقع پر شرم و حیا کے باعث مرسینہ کی گردن جھک گئی تھی، تاہم اس کا جسم کپ کپا رہا تھا، چہرے پر ایسا تبسم تھا جس سے زید شکن کہا جا سکتا تھا۔ پھر شمس الدین نے مرسینہ کو چوکنا کیا، مرسینہ بہن، میں نے آپ کو اتنی اچھی خبر دی ہے، یہ یقیناً آپ کی خوشی آپ کے سکون کا باعث ہوگی۔ کیا آپ اس خوشی میں ہم دونوں بھائیوں کو کھانا نہیں کھلائیں گی؟ بات یہ ہے کہ بھوک لگی ہوئی ہے اور پھر ہم نے یہاں قیام نہیں کرنا، کھانا کھانے کے بعد ہم یہاں سے کوچ کر جائیں گے، یہاں قیام کرنے کی بھائی کی طرف سے ہمیں اجازت نہیں ہے۔ مرسینہ چپ چاپ اٹھی اور پھر بھاگنے کے انداز میں کمرے سے نکل گئی۔ جمارہ اور مشال بھی اس کے پیچھے پیچھے باہر چلی گئی تھی۔ باورچی خانے میں جا کر جمارہ نے مرسینہ کا بازو پکڑا، اسے کھینچا، پھر اپنے ساتھ لپٹاتے ہوئے کہنے لگی، مرسینہ میری بہن، جو خبر شمس الدین نے آ کر دی ہے یوں جانو اس نے ہماری کائنات بدل کے رکھ دی ہے۔ میری بہن، امیر مجد الدین ایک ہیرا ہے جسے نگینے کے طور پر تمہارے حوالے کیا جا رہا ہے۔ میں سمجھتی ہوں تم خوش قسمت ہو میری بہن، اب تمہیں اسے یاد کر کے تنہائی میں رونا نہیں پڑے گا، اداسیوں کی بقل تم پر وارد نہیں ہو سکے گی۔ اب مجھے اور مشال کو ایک بار مسکرا کر دکھاؤ۔ جواب میں ہلکے کہکے کے ساتھ مرسینہ مسکرا دی تھی۔ پھر تینوں بہنیں جلدی جلدی کھانا تیار کرنے لگی تھیں۔ کھانا انہوں نے نشست گاہ میں ہی شمس الدین اور خطلق کو پیش کر دیا۔ دونوں نے کھانا کھایا۔ کھانا کھانے کے بعد وہیں کچھ دیر بیٹھ کر انہوں نے سب سے گفتگو کی، پھر ان سے اجازت لے کر وہاں سے کوچ کیا۔ انطاکیہ اور یورپ کے صلیبیوں کو شکست دینے کے بعد سلطان نور الدین زنگی اور اس کے لشکریوں نے ابھی سکھ کا سانس بنا لیا تھا کہ ان کے لیے دو بڑی اہم مہمات اٹھ کھڑی ہوئیں۔ پہلی مہم دمشق کی تھی۔ دمشق کے ساتھ بدنصیبی یہ ہوئی کہ دمشق کا حکمران مجور الدین انتہائی غیر ذمہ دار اور بے حمیت انسان تھا۔ اس کی سلطنت کا سارا کاروبار اس کے وزیر معین الدین کے بلبوتے پر تھا، جو انتہائی مخلص اور عالم اسلام سے محبت کرنے والا انسان تھا۔ دمشق کی بدنصیبی کے انہی دنوں معین الدین فوت ہو گیا اور دمشق کا نظم و نسق مکمل طور پر نالائق مجور الدین نے سنبھال لیا۔ ادھر نصرانیوں کو، جن کے اندر بے شمار یورپی صلیبی بھی آن جمع ہوئے تھے، انہیں جب خبر ہوئی کہ معین الدین فوت ہو گیا ہے اور اب دمشق کا سارا نظم و نسق مجور الدین کے ہاتھوں میں ہے، تو انہوں نے موقع پا کر ایران کے نواحی علاقوں کو طاقت و تراج کرنا شروع کر دیا۔ ان کے حوصلے اور ان کی ہمت اس قدر بڑی کہ وہ دن دہاڑے حملہ آور ہو کر مسلمان عورتوں اور بچوں کو گرفتار کر لے جاتے اور ان کو غلام بنا کر فروخت کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ سلطان نور الدین کو جب اس کے واقعہ نگاروں نے اس کی اطلاع کی تو سلطان نور الدین نے فی الفور پہلے ان واقعات کی تصدیق کرائی۔ جب ثابت ہوا کہ یہ سب سچائی پر مبنی ہیں، تب سلطان نور الدین زنگی نے دمشق کے حکمران مجور الدین کو، جو ایک نااہل شخص تھا، پیغام بھجوایا کہ جیران کے مسلمانوں کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے اسے روکے۔ اگر وہ نہیں روکتا تو یہ کام سلطان نور الدین زنگی خود کرے گا۔ مجور الدین ایسا احمق اور قومی حمیت سے عاری شخص تھا کہ اس نے سلطان نور الدین زنگی کی اس پیشکش کا مثبت جواب دینے کی بجائے نصرانی اور صلیبیوں سے ساز بز کر لی اور سلطان نور الدین کے پیغام کو بڑی حقارت کے ساتھ ٹھکرا دیا۔ سلطان نور الدین کو جب مجور الدین کے اس غیر ذمہ دارانہ رویہ کی اطلاع ملی تو اس نے اس کے خلاف کارروائی کرنے کا تہیہ کر لیا۔ اس دوران سلطان کو جو دوسری مہم پیش آ گئی وہ یہ کہ اکامیہ کا ایک مضبوط قلعہ تھا۔ یہ قلعہ صلیبیوں کے قبضے میں تھا اور انطاکیہ سے 50 میل کے فاصلے پر جنوب میں تھا۔ اس کی فضیل اس کے دفاعی استحکامات بڑے مضبوط اور مستحکم تھے، یہاں تک کہ صلیبیوں اور نصرانیوں نے نکل کر مسلمانوں کے علاقوں پر حملے کرنے شروع کر دیے اور لوٹ مار کا بازار گرم کر دیا۔ اس طرح یورپ سے آئے ہوئے صلیبی اور مقامی نصرانیوں نے مسلمانوں کے خلاف اپنی طاقت اور قوت کو مستحکم کرنا شروع کر دیا تھا، لہذا اب سلطان نے ان دونوں مہمات کو سر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ نور الدین زنگی اپنے لشکر کے ساتھ نکلا۔ پہلے اس نے دمشق کا رخ کیا۔ صلیبیوں کو جب خبر ہوئی کہ دمشق کی سرکوبی کے لیے سلطان نور الدین زنگی نکل چکا ہے تو انہوں نے سلطان کی طاقت اور قوت کو بانٹنے کے لیے ایک اور محاذ کھول دیا، اور وہ یہ کہ ان کا ایک بہت بڑا لشکر جمع ہوا اور اس نے مسلمانوں کے شہر جیران کا رخ کیا۔
اس طرح سلیبی یہ چاہتے تھے کہ سلطان نور الدین زنگی جب پیش قدمی کرتے ہوئے آگے بڑھے گا تو وہ اپنے لشکر کو 2 حصے میں تقسیم کرنے پر مجبور ہو جائے گا، ایک کو دمشق کی طرف روانہ کرے گا اور دوسرا جیران کی طرف بڑھے گا۔ سلطان کو جب صورتحال کی خبر ہوئی تو اس نے بغیر کسی ہچکچاہٹ اور خوف کے اپنے لشکر کو 2 حصے میں تقسیم کر دیا۔ لشکر کا ایک حصہ اس نے شیرکو اور مجد الدین کی سرکردگی میں دیا، اس کے نائب کی حیثیت سے نجم الدین کو ان کے ہمراہ کر دیا۔ لشکر کا دوسرا حصہ سلطان نور الدین نے اپنے پاس رکھا اور اپنی مدد کے لیے اس نے اسامہ بن مرشد، شمس الدین خطلخ اور فخر الدین مسعود جیسے سالاروں کو رکھا۔ اس طرح لشکر کا ایک حصہ تو لے کر شیرکو، مجد الدین اور نجم الدین جیران کا رخ کر گئے تھے، جبکہ سلطان باقی حصے کو لے کر مجور الدین کو سرکوبی کے لیے نکلا۔ سلطان نے دمشق کی طرف پیش قدمی کچھ اس طرح کی کہ پہلے وہ آگے بڑھتے ہوئے بلبک کی طرف روانہ ہوا۔ بلبک میں سلطان نے پڑاؤ کیا۔ یہاں بلبک کے لوگوں کی خوش قسمتی کہ بلبک میں خشک سالی کی وجہ سے یہاں کے لوگ بے حد پریشان اور فکر مند تھے، اس لیے کہ ان کے یہاں گزشتہ کئی ماہ سے بارش نہ ہوئی تھی اور لوگ کھانے پینے کی چیزوں کی طرف سے قحط سالی کا شکار تھے۔ خدا کی قدرت کے جس روز سلطان نور الدین بلبک میں داخل ہوا اسی دن بلبک اور اس کے گرد و نواح میں موسلادھار بارش ہوئی۔ بلبک کے لوگوں نے سلطان کی آمد خدا مندے کو دوست کی رحمت تصور کیا اور سلطان کے حق میں وہ فتح و کامرانی کی دعائیں مانگنے لگے۔ سلطان نور الدین نے صرف ایک دن بلبک میں قیام کیا، اس کے بعد وہاں سے کوچ کر کے اس نے دمشق کا رخ کیا اور دمشق کے قریب جزیرہ خشم میں اس نے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کر لیا۔ دمشق کے حکمران مجور الدین کو جب سلطان نور الدین کی آمد کی خبر ملی تو اس نے ایک انتہائی گستاخانہ پیغام سلطان کو روانہ کیا اور اس پیغام میں دھمکی آمیز انداز میں مجور الدین نے سلطان سے کہا تھا، بہتر یہی ہے کہ تم یہاں سے واپس چلے جاؤ، ورنہ ہماری تلواریں اور نیزے تمہارا استقبال کریں گے اور تمہیں نامرادی کے سوا کچھ حاصل نہ ہوگا۔ سلطان نور الدین زنگی کو جب یہ پیغام ملا تو اسے دمشق کے حکمران مجور الدین پر بڑا غصہ آیا، تاہم اس نے بڑی رواداری سے کام لیا اور مجور الدین کو جواب میں لکھا، تم خود میرے پاس آؤ یا کسی اپنے قابل اعتماد شخص کو میرے پاس بھجواؤ تاکہ آپس میں گفت و شنید اور صلح مشورہ کیا جائے اور کسی طریقے سے دونوں مل کر کسی اچھے فیصلے پر پہنچ جائیں اور ناحق مسلمانوں کا خون نہ ہو۔ مجور الدین کی بدقسمتی کہ اس نے سلطان نور الدین کے اس پیغام کو سلطان کی شرافت اور عاجزی کی بجائے اس کی کمزوری خیال کیا اور اپنے غیر ذمہ دارانہ رویے پر بضد رہا۔ مجور الدین کا یہ رویہ دیکھتے ہوئے سلطان نور الدین حرکت میں آیا اور دمشق شہر کا اس نے چاروں طرف سے محاصرہ کر لیا اور دمشق پر اس نے ایسا دباؤ ڈالا کہ مجور الدین اپنی ساری چوکڑیاں بھول گیا۔ مجور الدین نے جب دیکھا کہ اب شہر سلطان کے ہاتھوں فتح ہو جائے گا تو اس کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ کار نہ رہا کہ سلطان سے معافی مانگ کر صلح کی درخواست کرے، چنانچہ اس نے ایسا ہی کیا۔ سلطان نور الدین زنگی ایک رحم دل، انسان دوست اور عالم اسلام سے محبت کرنے والا شخص تھا۔ مجور الدین کے نامعقول اور بے حمیت رویے کو فراموش کرتے ہوئے اس کی درخواست قبول کر لی، اس لیے کہ وہ مسلمانوں کے خون سے ہاتھ رنگنا نہیں چاہتا تھا، لہذا مجور الدین کو معاف کر کے صلح کو تسلیم کیا۔ مجور الدین نے تسلیم کیا کہ اس کی سلطنت کے خطوں میں سلطان نور الدین کا نام پڑا جائے گا، اس کے علاوہ اس کے لشکر میں جس قدر اہم سالار ہوں گے ان کا تقرر سلطان نور الدین زنگی سے منظوری حاصل کرنے کے بعد ہوا کرے گا۔ ساتھ ہی اس نے یہ بھی تسلیم کیا کہ اس کے ہاں سلطان کے نام کا یہ سکہ جاری کیا جائے گا۔ اس طرح سلطان نے بڑے احسن طریقے سے دمشق کی مہم کو بغیر کسی جنگ کے اثر کر لیا تھا۔